नाले दी अखां दे ऐ परवट्टे बड़ बड़ के दी अखां ते आ गए ने। इस तरह चुक चुक के वेंदा है। लोगों किसी नूं तकलीफ नहीं देनी, किसी भी अंदाजे नाल आसानी पैदा करो ना। तुहानूं पता लग जाए ना इन्हें कोई काम गलत कर लिया है ना, छुपा लवो, रब तुहाडे उन्हां कम्मां नूं छुपा लैगा। तुसी पर्दा पा लवो, रब तुहाडे उन्हां कम्मां ते पर्दा पा लैगा। मोमिन मुसलमान नूं तकलीफ च जिहड़ा बंदा वेख के अज चुप कर जाएगा, कल तेरी तकलीफ नूं वेख के कोई तेरे वल्ले नहीं आएगा। मैनू याद आया जंगे कादसिया है, सैयदना उस्मान रदी अल्लाह तआला अन्हु दा ज़माना पा के गल जरा ध्यान नाल सुनना। हज़रत उस्मान दे ज़माने च ना एक सहाबी ने है नवे नवे बने, नवे नवे सहाबी बने सन ते मेरे नबी फौत हो गए, अबू बकर भी चले गए, उमर भी चले गए, तरबियत इतनी ना मिल सकी। ये सहाबी ना अजे जदों कलमा नहीं सी पढ़िया शराब दे आदी सन ते हुण ना अजे तरबियत इतनी नहीं है ते कदी कदी शराब दा घुट लगा लेंदे, शराब पी लेंदे। सैयदना उस्मान दे ज़माने च पकड़े गए। हज़रत उस्मान ने हद लगा दी है, ये नहीं वेख्या साडा साथी है, ये नहीं वेख्या जनाब मेरा करीबी है। उस्मान ने हद लगाई ते बद वक्त नशा तुहानू पता कि इंज दी लानत हुंदा है, दूजी वार फेर पकड़े जांदे ने, फेर हद लगा दी गई है। हज़रत उस्मान ने महसूस किया ये बंदा वादा पिया है, वादा पिया है, इनू किसे मोहन ते किसे जंग ते भेज देना चाहिए है, ध्यान लग जाएगा ते आपे ही जनाब हट जाएगा। हज़रत उस्मान ने ना सैयदना साद बिन अबी वकास नू दे दिता। साद जंगे कादसिया दे इलाके च जाना है ना, कादसिया दे इलाके च जाना है ना जंग वास्ते, इस बंदे नू नाल ले जाओ ना। हज़रत साद नाल ले गए ते जिथे जाके अपना खैमा बनाया ना, साद कमांडर है, कमांडर इन चीफ है, खैमा बनाया नाल ही एदा खैमा एदी जेल बना दी है। इनू बेड़ियां लगा दित्तियां गईयां ने, हत्थां नू हथ कड़ियां लगा दित्तियां गईयां ने। ते मेरे नबी दा जनाब दीवाना सैयदना साद रदी अल्लाह ताला अन्ना इधर जंगे कादसिया शुरू हो गई है। रुस्तम आ गया है, ऐजा रुस्तम तुसी नाम सुनदे हो, रुस्तम आ गया है 3 लाख दी फौज लैके। किन्ने लाख दी? 3 लाख दी फौज लैके रुस्तम आ गया है। ते सहाबा किन्ने ने? कुछ सहाबा ने, कुछ ताबई ने, वो 3 लाख ने 30,000 ने। हाय हाय 30,000 सहाबा लड़न वास्ते चले गए ने। मैदान जंग सज गया है। हुण एक सहाबी नू 30 बंदे पै आउंदे ने, 30 बंदियां ने घेरा होया है। ते जिहड़ा मेरे नबी दा परवाना जिहड़ा गलतियां कर बैठा सी ना, इधर सैयदना साद दी बेगम है जिन्ना नाम सलमा है रजी अल्लाह ताला रजी अल्लाह ताला ना। हज़रत सलमा रजी अल्लाह ताला ना बैठियां हुई ने ते ये अबू महजन रजी अल्लाह ताला नु सकफी इन्हां दा नाम सी। इंज बैठे ने ते फरमान लगे अल्लाह दा वास्ता ही अड्डियां आवाज़ां आ रही ने ना जो सुनन च आ रहा है, मुसलमान बड़ी तकलीफ च ने। मैं मानना मैं गलती की है, मैं मानना मैं शराब पीती सी, मैं मानना मेरे कोलों गलतियां हुई सन। अल्लाह दी बंदी एक बार मैनू इस जगह तू खोल दे, मैं चला जावां, मैं जाके लड़ लवां ते मैं वादा करना मैं वापस आवांगा ते वापस आके मैं बेड़ियां आपे पा के इत्थे ही बह जावांगा। पर मैं ये नहीं वेख सकदा कि मुसलमान शहीद हो जान, इन्हां दे बच्चे यतीम हो जान। मैं अपने भरावां नूं तकलीफ च वेख सकदा? मैं तकलीफ च नहीं वेख सकदा। वेखना ओ इंज दे भी लोग सफा हस्ती ते गुजरे ने। अल्लाह दी कसम ये सहाबी ना जिवें जिवें जंग अरूज पकड़ दी है, रात दे अनेरे छा रहे ने, अगला दिन जंग दा शुरू हो जाता है। सहाबा इकराम शहीद होना शुरू हो गए। सैयदा सलमा ना एदियां बेड़ियां खोल देंदियां ने। ये मेरे नबी दा परवाना जवान बड़ा सी, जवानियां बड़ियां सन। ये निकलदा है इंज घोड़ा
لیندا ہے میدان جنگ چ چلا جاندا ہے انہیں نقاب کیتا ہے سعد بن ابی وقاص ویندے نے جتھے مسلمان نہ ہار رہے سن اچانک صفاں چ وڑدا جاندا ہے قتل کردا جاندا ہے جدھر جاندا ہے تلوار چلائی جا رہا ہے جدھر جاندا ہے تباہی مچائی جا رہا ہے ایک قتل عام کیتی جا رہا ہے رستم دی 3 لاکھ فوج ہے 30,000 صحابہ کچھ وچوں شہید نے کلا ابو ماجن سقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لڑ رہنے اللہ دی قسم میرے نبی دے لشکر چ ایسے ہی جام باز سن کتے مینوں مولا علی نظر آندے نے جڑے کلے مرحب نال جڑا 1000 بندے نال لڑن والا سی علی کلا ہی وڈ کے رکھ دیندا ہے کتے جعفر تیار نظر آندے نے جڑے انہاں دوڑ دے نے میرے آقا دا ہے پروانہ ادھروں گھوڑا دوڑدا ہے ادھروں جعفر تیار دوڑدا ہے تے جعفر گھوڑے نوں وی کٹ جاندا ہے ایسے شاہ سوار اللہ نے پیدا کر چھڈے نے او ایک ایسا بھی ہے جنوں سیدنا خالد بن ولید کیا جاندا ہے جن نے زندگی جنگاں چ گزار دیتی ہے ایک ایسا بھی ہے جنوں ابو سفیان کیا جاندا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگاں دے وچ زندگیاں گزاریاں اللہ دی قسم ہزاراں نال کلے لڑ گئے حضرت ابو ماجن لڑدیاں انجنا صفاں چیردیاں کنارے تک چلا جاوے ادھروں پھر گھوڑا دوڑاوے اے تے قابو نہیں آ رہا میدان جنگ چ تھلی مچ گئی اگے نقاب والا جاندا ہے پیچھے نبی دے یار لگے نے ایک پاسے سعد لگے نے ایک پاسے ابو ماجن لگے نے فوج رستم دی نس جاندی ہے ہر پاسے حال مچ جاندا ہے اللہ پاک نے اسلام نو فتح دے چھڈیے اے نبی دا پروانہ غلطی کرن والا ایتھوں دوڑدا ہے جلدی نہ لایا آ کے نقاب ہٹاندا ہے بیڑیاں پاندا ہے ہاتھ کڑی لواندا سیدہ سلمان دے کولوں لوا کے تے جیل دے وچ ہی بہ جاندا ہے جدوں جیل چ بہ گیا جنگ جیتی گئی سیدنا سعد آ گئے تے حضرت سعد نا انج ہلکا مسکراندے پے نے فرماندے نے نی سلمہ گل سن لے عجیب منظر تک آئے عجیب معاجرہ تک آئے اسی جنگ ہار رہے ساں پتہ نہیں ایک نقاب پوش کتھوں آیا ہے اے تے جدر گیا ہے اے تے ہر پاسے اسلام لئی نصرت دا باعثی بندہ چلا گیا ہے ماں نے کیسا شاہ سوار جنیا ہے تے سیدہ سلمہ رو پیندیاں نے تے فرماندیاں نے وے نبی دیا پروانیاں تینوں کس لات نے مارے آئے حضرت ابو ماجن کھڑے ہو جاندے نے سعد بن ابی وقاص حیران رہ گئے اوے توں سیں فرمایا ہاں میں ساں فرماندے نے اوے ویکھ رب نے تیرے کولوں کڈا کم لے آئی قادسیہ دی جنگ جڑی اسی کنے دناں تو نہیں جت رہے ساں اوے رب نے تیرے ہتھوں کم لے آئی یارو او بڑا ہی بے پرواہ جے انہوں شورداں دی کوئی بھوک نہیں جے انہوں دولتاں دی کوئی بھوک نہیں جے او چاہندہ ہے او دا اپنا ہی قانون جے او چاہوے تے کبھی پسلی چوں آدم دی پسلی چوں حوا نو پیدا کر دے وے انہوں رب گیا جاندہ ہے او چاہوے تے نو دی کشتی نو پار لگا دے وے او چاہوے آگ دا کم جلانا ہے او چاہوے تے اس آگ نو گلزار بنا دے وے او دا کم چوری دا کم کٹنا ہے او چاہوے ایدیاں فطرتاں بدل دے وے او کدی انگلی دے شارے نال چن زمین تے آ رہے ہیں کدی انگلی جو چشمے چل رہے ہیں کتے علی دی اڈی تے اے جناب صدیق دی اڈی تے لگ رہی ہے کتے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے کھانے چ برکتاں پہ رہی ہیں کتے علی دیاں کھانتے لگ رہی ہے اور میرے ساتھیو او مالک تے مالک اپنے قانونہ والا ہوندا ہے میرا اللہ ہے آپ ویکھو نا اے ہے انہیں شراب پیتی سی ابو ماجن کھڑے ہو جاندے نے آندے نے اللہ دی قسم اج دے بعد سعد میں محمد دا غلام میں پہلے جنی تکلیف دے چکیا ہاں میں او دا زالہ کرم دی کوشش کیتی ہے اج دے بعد میں شراب نہیں پیواں گا اج دے بعد میں شراب دے نیڑے نہیں جاواں گا ساتھیو ہے جیل اندرے پر آسانی ہے جیل اندرے پر پائیاں تے تلوار چل رہی ہے برداشت نہیں ہے جناب یوسف